बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस वीडियो के अंदर फ़िरौन और उसकी कौम पर अल्लाह के मुख्तलिफ अज़ाबात के वाक़यात को बयान करने जा रहे हैं। तो आइए मुलाहिज़ा फरमाइए इन वाक़ये को और इबरत हासिल करें। अल्लाह ताला ने उन्हें तबाह व बर्बाद करने से पहले दुनिया में छोटे छोटे अज़ाब देकर सोचने व समझने का मौका दिया कि ये कुफ्र की मासियत से बाज आए। और फ़िरौन ने अपने 400 बरस की उम्र में से 320 साल तो इस आराम के साथ गुजारे थे कि इस मुद्दत में कभी भी दर्द या बुखार या भूख में मुब्तला नहीं हुआ था। वह अपनी सरकशी में इतने गालिब आ चुके थे कि ईमान लाने से सरासर इनकार कर दिए। जब वो अपनी हठ धर्मी में यहाँ तक पहुँचे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, ए रब हमारे, इनके माल बर्बाद कर दे और इनके दिलों को सख्त कर दे। आपकी दुआ को अल्लाह ने कबूल कर लिया। फ़िरौनियों के दिरहम व दिनार पत्थर होकर रह गए, यहाँ तक कि फल और खाने की चीज़ें भी बर्बाद हो गई। और इस तरह उन पर आजमाइश आई और इन आजमाइशों को अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाते हुए यूँ बयान फरमाया, तो भेजा हमने उन पर तूफ़ान और टिड्डी और धुंध यानी कि जू और मेंढक और खून जुदा जुदा निशानी, तो उन्होंने तकब्बुर किया और वह मुजरिम कौम थी। जब जादूगर के ईमान लाने के बाद भी फ़िरौन अपने कुफ्र और सरकशी पर जमे रहे, तो उन पर अल्लाह ताला की तरफ से एक के बाद एक निशानियां आने लगी। क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने रब ताला के हुजूर अर्ज कर दिया था कि ए अल्लाह, फ़िरौन इस दुनिया में बहुत सरकश हो चुका है और लोगों को गुमराह कर रहा है, और इसकी कौम को ऐसे अजाब में गिरफ्तार कर जो उनके लिए सज़ा और मेरी कौम और मेरे बाद में आने वालों के लिए ये इबरत का सबब हो। तो अल्लाह ताला ने तूफ़ान भेजा, अब्र आया और अंधेरा छा गया और तेज़ हवाएं चलने लगी, कसरत से बारिश होने लगी। कुप्तियों के घरों में पानी भर गया, यहाँ तक कि उसमें खड़े रह गए और पानी उनकी गर्दनों की हंसलियों तक आ गया। उनमें से जो बैठना चाहता था और नींद करना चाहता था, और अगर नींद की झपकी लेता और गिर जाता तो डूबकर हलाक हो जाता था। न हिल सकते थे और न कुछ काम कर सकते थे। हफ्ते के दिन से फिर हफ्ते के दिन तक सातों रोज उसी मुसीबत में मुब्तला रहे, और बावजूद इसके कि बनी इसराइल के घरों में न पानी घुसा और न इस अजाब में मुब्तला हुए। जब ये लोग आजिज़ हुए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करने लगे, हमारे लिए दुआ फरमाइए कि ये मुसीबत दूर हो जाए, तो हम आप पर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को आपके पास भेज देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, तूफ़ान की मुसीबत दूर हुई और ज़मीन में से सर सब्जी व सादाबी आई जो पहले न कभी देखी गई थी। खेतियाँ खूब हुई, दरख्त खूब फले फूले। तो फ़िरौन कहने लगे, ये पानी तो नेमत था, और वो ईमान न लाए। 1 महीना इसी तरह उसका आफियत के साथ गुजर गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने टिड्डी भेजी, वह खेतियों और फल दरख्तों के पत्तों और मकानों के दरवाजे, छत, तख्ते, सामान, यहाँ तक के लोहे की कील तक खा गए, और कुप्तियों के घर में भर गई और बनी इसराइल के घरों में न गई। अब कुप्तियों ने परेशान होकर फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दुआ की दरख्वास्त की, ईमान लाने का वादा किया, उस पर अहद व पैमाना किया। 7 रोज़ तक टिड्डी की मुसीबत में गिरफ्तार रहे, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से नजात पाई। खेतियाँ और फल और कुछ बाकी रह गए थे। उन्होंने देखकर कहने लगे कि हमें काफ़ी है, हम अपने दीन नहीं छोड़ेंगे। चुनांचे ईमान लाने का वादा उन्होंने पूरा न किया और अपने बुरे अमल में मुब्तला रहे। 1 माह फिर उनका इसी तरह आफियत से गुजर गया। इसके बाद उन पर कुमुल का अजाब आया। कुमुल से मुराद धुंध या जू या कोई और छोटा कीड़ा है। उस कीड़े ने जो खेती और फल बाकी बचे थे वह खा लिया और कपड़ों में घुस जाते थे और जिल्द को काटता था और खाने में भर जाते थे। अगर कोई 10 बोरी गेहूं चक्की पर ले जाता तो 3 सेर वापस लेके आता, बाकी सब कीड़े खा जाते। ये कीड़े फ़िरौन के बाल भंवरे पलके चाट गए, जिस्म पर चेचक की तरह भर जाते। सोना दुश्वार कर दिया था और इस मुसीबत से फ़िरौन चीख पड़े
اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی، ہم توبہ کرتے ہیں، آپ اس بلا کے دفع ہونے کی دعا فرمائیے۔ آپ کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس مصیبت کو بھی 7 روز بعد دور فرمایا۔ لیکن فرعونیوں نے پھر وعدہ توڑ دیا اور ایمان نہ لائے، بلکہ پہلے سے زیادہ برے اعمال شروع کر دیے۔ 1 ماہ ان کا پھر آرام سے گزر گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر مینڈک کا عذاب بھیجا، اور یہ حال ہوا کہ آدمی بیٹھتا تھا تو اس کی مجلسوں میں مینڈک بھر جاتے تھے۔ بات کرنے کے لیے منہ کھولتے تو مینڈک کود کر منہ میں داخل ہو جاتے تھے۔ ہڈیاں میں مینڈک، کھانے میں مینڈک اور چولہے میں مینڈک بھر جاتے تھے۔ آگ بجھ جاتی تھی، مینڈک اوپر سوار ہو جاتے تھے۔ اسی مصیبت سے فرعونی رو پڑے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کرنے لگے کہ اس دفعہ ہم پکا وعدہ کرتے ہیں کہ توبہ کریں گے، ایمان لائیں گے، آپ دعا کریں یہ مصیبت ہم سے ٹل جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے عہد و پیمانہ لے کر پھر دعا فرمائی۔ 7 روز یہ عذاب بھی ان پر رہا۔ آخر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے یہ بھی دور ہوا۔ 1 مہینہ ان کا پھر امن و عافیت میں گزر گیا، لیکن انہوں نے پھر وعدہ توڑ دیا اور اپنے کفر پر برقرار رہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر خون کا عذاب نازل کیا۔ ان کے تمام کنوؤں کا پانی، نہروں کا، چشموں کا پانی، دریائے نیل کا پانی، گرز کے ہر پانی ان کے لیے تازہ خون بنا دیا گیا۔ انہوں نے فرعون سے اس کی شکایت کی تو کہنے لگے کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے جادو سے تمہاری نظر بندی کی ہے۔ انہوں نے کہا، نظر بندی کیسی؟ ہمارے برتنوں میں خون سے سوائے پانی کا نام و نشان نہیں ہے۔ تو اس نے حکم دیا کہ قبطی اور بنی اسرائیل ایک برتن سے پانی لیا کرے، لیکن اس کا بھی انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ بنی اسرائیل جب نکالتے تو پانی ہی نکلتا، لیکن جب اسی برتن سے قبطی پانی نکالتے تو خون نکلتا۔ یہاں تک کہ فرعون کی عورتیں پیاس سے عاجز ہو کر بنی اسرائیل کی عورتوں کے پاس گئی اور ان سے پانی مانگا تو وہ پانی ان کے برتن میں آتے ہی خون ہو گیا۔ تو فرعون کی عورتوں نے کہنے لگی کہ تو پانی اپنے منہ میں لے کر میرے منہ میں ڈال دے۔ جب تک کہ وہ پانی بنی اسرائیل کی عورتوں کے منہ میں رہتا تھا تو وہ پانی، اور جیسے ہی فرعونیوں کی عورتوں کے منہ میں جاتا تھا تو وہ خون بن جاتا تھا۔ فرعونیوں کا شدت پیاس کی وجہ سے برا حال تھا۔ وہ درخت کے پتے چوستے تھے اور وہ پتے جب چوستے تھے تب اس کا بھی خون ہو جایا کرتا تھا۔ پھر اسی مصیبت سے تنگ آ کر موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی درخواست کی اور ایمان لانے کا وعدہ کیا۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بار بار ایمان لانے کے وعدہ اور مصیبت اڑ جانے پر وعدے کو توڑ دینا ذکر اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں فرمایا، اور جب ان پر عذاب واقع ہوتا تو کہتے، اے موسیٰ ہمارے لیے اپنے رب تعالیٰ سے دعا کرو اس عہد کے سبب جو اس کا تمہارے پاس، بے شک اگر تم ہم پر سے عذاب اٹھا دو گے تو ہم ایمان لائیں گے اور بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ کر دیں گے۔ پھر جب ہم ان سے عذاب اٹھا لیتے اور ایک مدت کے لیے جس تک کہ انہیں پہنچنا ہے، جبھی وہ پھر جاتے تھے۔ ان تمام پر عذاب 1 ہفتہ رہتا، اور جب بھی کوئی عذاب آتا تو موسیٰ علیہ السلام سے ایمان لانے کا وعدہ کرتے کہ تم دعا کرو کہ اگر یہ عذاب ہم سے اٹھا لیا جائے تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ عذاب جب اٹھا لیا جاتا پھر وعدہ توڑ دیتے۔ 1 مہینہ ان کا آرام سے گزر جاتا، پھر دوسرے عذاب میں مبتلا ہو جاتے۔ ہر بار انہوں نے ایمان لانے کا وعدہ کیا لیکن توڑ دیا، کبھی بھی وہ ایمان نہیں لائے۔ ہم اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔